अस्सलाम वालेकुम, मैं बिलाल ख़ान नियाज़ी अपने चैनल की पहली वीडियो के साथ हाज़िर। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अपना ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ। मैं गोमुल्ला कॉलेज का स्टूडेंट हूँ और लकी मरवत से बिलोंग करता हूँ। इस चैनल बनाने का मकसद ये था कि जो अभी सो फार मैंने पढ़ा है अबाउट लॉ या जो आगे पढ़ूँगा और जो मेरे पास अदना सी नॉलेज है वो आप लोगों तक कन्वे कर पाऊँ, और उम्मीद है आप लोग इस मिशन में मेरा साथ देंगे। बढ़ते हैं लेक्चर की जानिब। जो आज का लेक्चर है वो है अबाउट हाउ टू स्टडी लॉ। आपने बहुत सुना होगा, बहुत पढ़ा होगा कि वाई टू स्टडी लॉ। आपको बहुत स्टफ़ मिल जाएगा, बहुत वीडियोस मिल जाएंगी वाई टू स्टडी लॉ, इसके स्कोप के बारे में। बट क्वेश्चन बनता है हाउ टू स्टडी लॉ। यानी हमें कभी कभी इंटरोगेशन के साथ साथ इन्वेस्टिगेटिव सेंस भी देना चाहिए एक केस को। वो कौन सी स्ट्रेटजीज़ है जो हमें अडॉप्ट करनी चाहिए किसी लीगल स्टफ़ को बेहतर तरीके से पढ़ने के लिए, गहराई में पढ़ने के लिए और आसानी से पढ़ने के लिए। स्ट्रेटजीज़ वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। नंबर वन, स्टडी स्किल्स। नो डाउट कोई भी सब्जेक्ट या कोई भी एकेडमिक फील्ड के लिए स्टडी स्किल्स अवलीन ज़रूरत है, पर लॉ के लिए एज़ कम्पेयर टू अदर्स कुछ ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि लॉ एक सेल्फ थॉट सब्जेक्ट है। इसमें आपको सेल्फ रेलिएंट होना चाहिए, यानी ख़ुद का फील होना चाहिए। जो आपको स्पून फेड इंफॉर्मेशन मिले अपने तालीमी इदारे से या टीचर से, उसी तक महदूद नहीं होना चाहिए। अपने आप से भी कुछ एक्स्ट्रा एडिंग ज़रूर करनी चाहिए, यानी आप में क्यूरोसिटी होनी चाहिए, इंक्विजिटिवनेस होनी चाहिए अबाउट लॉ सब्जेक्ट। यानी किसी लीगल प्रोविज़न की डिफिनीशन दी गई है टेक्स्ट बुक में जो लिटरल डिफिनीशन है, तो आप उसकी स्टैट्यूटरी डिफिनीशन निकालने के लिए स्टैट्यूट खोलेंगे या केस लॉज देखेंगे कि हो सकता है उसमें मज़ीद इंफॉर्मेशन आपको मिल जाए या करंट इंफॉर्मेशन को मज़ीद बेहतर तरीके से समझने के चांस मिल जाएँ। सो आप में स्टडी स्किल्स होनी चाहिए। और नंबर टू, ड्राइव। स्टडिंग लॉ इज़ वेरी मच लाइक फ्लाइंग अ हेलीकॉप्टर। सपोज़ आप हेलीकॉप्टर में बैठे हैं और अर्थ सरफेस का मुआयना कर रहे हैं, तो आप जितने हायर से हायर एल्टीट्यूड से अर्थ सरफेस को देखेंगे, आपको अर्थ सरफेस स्मूथ और इवन दिखेगा, उसमें कोई फीचर्स या डिटेल नज़र नहीं आएंगे। पर जो आप अर्थ सरफेस के क्लोज़र होते जाएं, आपको फीचर्स और डिटेल नज़र आना शुरू हो जाएंगे। लॉ की मिसाल भी यूँ है कुछ। आप लॉ को मुख्तलिफ प्लेन ऑफ रेफरेंस से पढ़ सकते हैं, तो आप जितने इफ़ेक्टिव प्लेन ऑफ रेफरेंस से पढ़ेंगे, आपके लीगल आवर्स उतने ही एफिशिएंट होंगे। एक अच्छा लॉ स्टूडेंट अपने आप से कॉन्स्टेंटली पूछेगा कि क्या एक लीगल प्रोविज़न के बारे में मज़ीद सीखा जा सकता है, क्या मैंने कुछ जोड़ा है, या जो मैंने टेक्स्ट बुक में पढ़ा है स्टैट्यूट और केस लॉज में मज़ीद कुछ मिल सकता है इससे कंसर्न, या जो टेक्स्ट बुक में इंफॉर्मेशन है इसको मज़ीद बेहतर पढ़ने के लिए स्टैट्यूट क्या हेल्प कर सकती हैं। तो ये लॉ का स्टूडेंट इसके बारे में कॉन्शियस होना चाहिए। थर्ड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट टूल टू स्टडी लॉ इज़ लॉजिक। एक सक्सेसफुल लॉ स्टूडेंट हमेशा लॉजिकली सोचेगा। सपोज़ किसी कोड ऑफ पनिशमेंट में मर्डर की डिफिनीशन हुई है कि समवन विल कमिट द क्राइम ऑफ मर्डर इफ़ हिज और हर एक्शंस काज अनदर टू डाई एंड ही और शी परफॉर्म दोज एक्शंस इंटेंडिंग टू किल समवन और टू कॉज समवन टू सफर सीरियस बॉडीली हार्म एंड ही और शी हैड नो लॉफुल जस्टिफिकेशन फॉर दैट। अब डी एक पर्सन है, उसने अपने दुश्मन ए को एक बम पार्सल कर दिया है कि वो जैसे ही इसे ओपन करेगा वो ब्लास्ट हो जाएगा। अब डी ने जैसे ही पार्सल कर दिया, उसने अपना प्लान चेंज कर दिया है और पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है कि उसने ए को बम पार्सल किया है। अब बम डिस्पोजल स्क्वाड ने कोताही करके उसे जब ओपन किया तो वो ब्लास्ट हो गया और एक सिपाही हलाक हो गया। अब क्वेश्चन एराइज होता है कि क्या डी गिल्टी ऑफ मर्डर है। अब जो लॉ स्टूडेंट लॉजिकली नहीं सोचेगा वो कह देगा कि डी की इंटेंशन नहीं थी पुलिस वाले को कत्ल करने की। पर जो लॉजिकली सोचेगा वो अपने आप से 3 क्वेश्चन पूछेगा जो कि डिफिनीशन में भी हैं। पहला क्वेश्चन जो कि एक लॉ स्टूडेंट लॉजिकल बेसिस पे अराइज करेगा कि डिड डीज एक्शन कॉज अनदर टू डाई। अब अगर हम डिफिनीशन में देख लें तो इसमें ये कहा गया है कि कॉज अनदर टू डाई। ये नहीं कहा गया कि जो बंदा मर रहा है इंटेंशंस उसी को मारने की है, नहीं, कोई भी दूसरे बंदे को मारने की इंटेंशन हो तो मर्डर कमिट हो जाता है। तो डिड डीज कॉज अनदर टू डाई, तो ऑफ कोर्स अगर डी ने पार्सल ना किया होता तो बी की जान ना जाती। तो इसका आंसर यस। दूसरा क्वेश्चन जो वो पूछेगा कि डिड डी परफॉर्म दोज एक्शंस विद इंटेंशन ऑफ किलिंग समवन, तो इसका आंसर भी यस है।
थर्ड जो क्वेश्चन वो पूछेगा कि डिड डी हैव एनी लॉफुल जस्टिफिकेशन और एक्सक्यूज़ फॉर सच एक्ट, तो इसका आंसर है कि उसके पास कोई जस्टिफिकेशन नहीं थी, क्योंकि लॉ किसी को ये इजाज़त नहीं देता कि वो दूसरे इंसान की जान ले। इवन एक बंदा गिल्टी ऑफ सम सीरियस क्राइम हो जो कि पनिशेबल बाय डेथ हो, लॉ फिर भी किसी इंडिविजुअल को ये इजाज़त नहीं देता कि वो कानून अपने हाथ में ले के उसे सज़ा दे। हाँ, कुछ केसेस में लॉ इजाज़त देता है कानून को अपने हाथ में लेने का, वो जैसे सेल्फ डिफेंस हो गया, या कोई आपकी प्रॉपर्टी पे ट्रेसपास करे तो उसकी एक्सपल्शन के लिए आप कानून अपने हाथ में ले सकते हैं। इनके अलावा किसी भी केस में आप कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते। हम कभी कभी मुमताज़ कादरी के एक्ट को जस्टिफाई कर लेते हैं, या मशाल ख़ान केस को जस्टिफाई कर लेते हैं कि उन्होंने ब्लास्फेमी की। बेशक शरिया में ब्लास्फेमी पनिशेबल बाय डेथ है, पर कानून किसी इंडिविजुअल को इजाज़त नहीं देता कि वो कानून अपने हाथ में ले, क्योंकि एक लीगल प्रोविज़न भी है कि लैंड ऑफ लॉ इज़ द लॉ। जो कानून लैंड का है, यानी जो स्टेट का है, टेरिटोरियली अप्लाई हो वही लॉ होगा। और इससे कंसर्न लॉ पाकिस्तान पीनल कोड है, जिसमें सज़ाए मौत सिर्फ स्टेट एग्जीक्यूट करेगी, ना कि इंडिविजुअल बॉडी। सो एक सक्सेसफुल लॉ स्टूडेंट ये 3 क्वेश्चंस अपने आप से पूछेगा या केस के बारे में पूछेगा, और यही 3 क्वेश्चंस मर्डर की डिफिनीशन में आते हैं। फोर्थ जो स्ट्रेटजी लॉ स्टूडेंट को अपनानी चाहिए वो है मेटिक्यूलियसनेस, यानी लॉ स्टूडेंट को एक्यूरेट होना चाहिए, रिगोरस होना चाहिए। इसमें 2 चीज़ें आती हैं। नंबर 1 एक्यूरेट। सपोज़ एक सर्टन लॉ कहता है कि अगर डिफेंडेंट एक एक्स एक्ट करे ABC सर्कमस्टांसिस में, तो वो गिल्टी होगा चोरी का, थेफ्ट का, अगर Y और Z ट्रू हुए। यानी ये थेफ्ट की डिफिनीशन नहीं है, जस्ट हमने सपोजिशन ली है। यानी एक डिफेंडेंट एक्स काम करे ABC सर्कमस्टांसिस में, अगर Y और Z ट्रू हुए तो वो गिल्टी ऑफ थेफ्ट होगा। अब क्वेश्चन बनता है कि एक डिफेंडेंट कब थेफ्ट कमिट करेगा, तो एक लॉ स्टूडेंट मेटिक्यूलियस होगा, तो वो अपने आप से 3 क्वेश्चन पूछेगा कि डिड द डिफेंडेंट डू एक्स, यानी वो उसने एक्स एक्ट किया। इफ़ सो डिड ही डू एक्स इन सर्कमस्टांसिस ABC, क्या उसने ये एक्ट ABC सर्कमस्टांसिस में किया, और क्या ये एक्ट करते वक्त Y और Z ट्रू हुए, तो फिर वो गिल्टी ऑफ थेफ्ट होगा। यानी उससे एक्यूरेट होना चाहिए, जो डेफिनेशन दी गई है उसी को रेफ़र करके उसी के साथ कंसर्न हो के क्वेश्चन करेगा। मेटिकुलसनेस से दूसरा मुराद ये कि लॉ स्टूडेंट को दूरंदेश होना चाहिए, उसकी एक वास्ट नज़र होनी चाहिए लॉ को पढ़ते वक्त। सपोज़ एक रूल है कि अगर A B की प्रॉपर्टी यूज़ करे, B से इजाज़त लिए बग़ैर, तो वो रीज़नेबल सम पे करेगा, B को जुर्माने के तौर पर कंपनसेट करेगा। फिर 10 सफ़े बाद एक प्रोविज़न या एक जजमेंट आती है कि अगर A ऐसा किसी एमरजेंसी में करे तो वो B को जुर्माने या उसे कंपनसेट करने के लिए लायबल नहीं होगा। तो लॉ स्टूडेंट को पहले ही विजन पे फाइनल नहीं कर देना चाहिए, बल्कि उसके बाद वाली कंसिडरेशन या प्रोविजंस को भी कंसीडर करना चाहिए। इसकी एक एग्जांपल कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में है, चूँकि मैं अभी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ रहा हूँ तो इसी से एग्जांपल दूंगा कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सेक्शन 10 में ये कहा गया है कि जो एग्रीमेंट्स लॉफुल होंगे, लॉफुल कंसिडरेशन पर मबनी होंगे, तो वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे, यानी वो कोर्ट में इन्फोर्स होंगे। यानी लॉफुल कंसिडरेशन के बगैर कोई भी एग्रीमेंट कोर्ट में इन्फोर्स नहीं होगा। फिर सेक्शन 25 में कहा गया है, 3 एक्सेप्शंस दी गई हैं इसी सेक्शन 10 के 3 केसेस में इवन जब कंसिडरेशंस ना भी हों फिर भी एग्रीमेंट इन्फोर्स हो सकते हैं। वो जब हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ेंगे तब इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। यानी 15 सेक्शंस बाद उसी सेक्शंस की एक्सेप्शन दी गई है, तो ये वाकई केयरफुलनेस मांगता है, रिक्वायर करता है। तो एक लॉ स्टूडेंट केयरफुल रहेगा इन प्रॉब्लम्स को टैकल करने के लिए। फिफ्थ जो हमारे पास स्ट्रेटजी है लॉ को अच्छी तरह पढ़ने के लिए वो है फ्लेक्सिबिलिटी। एक सक्सेसफुल लॉ स्टूडेंट फ्लेक्सिबल होना चाहिए, उसे आर्गूमेंट्स की दोनों साइड्स को कंसीडर करना चाहिए, ना कि किसी एक साइड को, वरना ये उसके लिए सिर्फ एक ट्रैप होगा। एग्जाम्पल हम सपोज़ करते हैं, सपोज़ एक पर्सन है D, उसकी फैमिली को किडनैपर्स ने किडनैप किया हुआ है, टेररिस्ट ने, और उसे थ्रेट करते हैं कि वो उसकी फैमिली को कत्ल कर देंगे अगर D ने PM को कत्ल ना किया, प्राइम मिनिस्टर को कत्ल ना किया।
اب ڈی ان کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے اپنی فیملی کو بچانے کے لیے پی ایم کو قتل کر دیتا ہے نیکسٹ ڈے. تو اب کویشچن بنتا ہے کہ کیا ڈی کو سزا ملنی چاہیے جو کہ عام طور پر مرڈر کی سزا ہوتی ہے، یعنی ڈیتھ پنشمنٹ یعنی کیپٹل سینٹینس. اب اس آرگومنٹس کے پروز اینڈ کونس نکالے گا ایک سکسیزفل لا اسٹوڈنٹ. ایک ایموشنل لا اسٹوڈنٹ ڈائریکٹ کہہ دے گا کہ بالکل اسے سزا ہونی چاہیے کیونکہ اس نے مرڈر کمٹ کیا ہے، اور لاجیکل اسٹریٹجی بھی یہی کہتی ہے، پر فلیکسیبلٹی کو ہم نے کنسیڈر کرنا ہے. وہ پروز اینڈ کونس نکالے گا، ان کو بیلنس کرے گا، اور جو کنکلوژن نکلے گی اسے ہی کنسیڈر کرے گا. اس کیس کے لیے جو میرے سجسٹڈ پروز اینڈ کونس ہیں وہ یہ ہیں: پرو پنشمنٹ یعنی سزا کے حق میں جو آرگومنٹس ہیں، اور اینٹی پنشمنٹ یعنی سزا کے خلاف جو آرگومنٹس ہیں. سزا کے خلاف مراد پوری سزا کے خلاف نہیں، صرف ڈیتھ پینلٹی یعنی سزائے موت کے خلاف، یعنی صرف سزا کو گھٹانے کے لیے جو آرگومنٹس ہیں. کیونکہ ہم مرڈر کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے تو صرف سزا گھٹانے کے لیے آرگومنٹس پیش کر سکتے ہیں. پرو پنشمنٹ یعنی سزا کے حق میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ڈی کو سزا ملی تو اگلی مرتبہ ٹیررسٹ یہ پلان نہیں اپنائیں گے، یعنی وہ کسی کو فیملی کی تھریٹ نہیں دیں گے، کیونکہ یہ آئیڈیا فلاپ ہو سکتا ہے ڈی کو سزا دینے کی وجہ سے، کیونکہ اگلی بار کوئی بندہ پی ایم کو قتل نہیں کرے گا سزا کے ڈر سے. اس کے لیے اینٹی پنشمنٹ آرگومنٹ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈی کو تو پتہ تھا کہ اسے سزا ملے گی پی ایم کو قتل کر کے، پھر بھی اس نے یہ کام کیا. سو یہ پہلے آرگومنٹ ہم نے یہیں پہ ایکسپنج کر دیا. دوسرے آرگومنٹ پرو پنشمنٹ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم ہر وقت پنشمنٹ کسی کو پنش کرنا صرف مراد یہ نہیں کہ کرائم کو ڈیٹر کریں، بلکہ اس کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بعض دفعہ ایک بندہ اس کے ایکٹ کی وجہ سے پنشمنٹ ڈیزرو کرتا ہے. اس کے لیے اینٹی پنشمنٹ آرگومنٹ ہم یہ پیش کر سکتے ہیں کہ اگر ڈی نے بالکل پی ایم کو قتل کیا ہے جو کہ ایک رانگ فل ایکٹ بلکہ ایک کرائم ہے، لیکن اس نے ملٹیپل لائیوز بچائیں بھی، اس کے اگینسٹ پھر پرو پنشمنٹ ہم یہ آرگومنٹ پیش کر سکتے ہیں کہ ہم کسی کا مرڈر جسٹیفائی نہیں کر سکتے، اس نے کتنی ہی جانیں کیوں نہ بچائی ہوں. یہ بات کسی حد تک ٹھیک بھی ہے، لیکن اینٹی پنشمنٹ میں ہم یہ آرگومنٹ پیش کرتے ہیں کہ اگر ہم کسی کی جان جسٹیفائی نہیں کرتے تو ہم موٹر وے پہ جب 40 مائل پر آور کی اسپیڈ کی بجائے 70 مائل پر آور کی اسپیڈ کی اجازت دیتے ہیں، ہم یہ جانتے ہوئے بھی کہ 70 مائل پر آور سے ایکسیڈنٹس زیادہ ہوں گے اور اینول ڈیتھس زیادہ ہوں گی. پھر بھی یہ جو ایکسیڈنگ اینول ڈیتھس ہیں ہم ان کو انڈائریکٹلی جسٹیفائی کر رہے ہیں کامن گڈ کے لیے، یعنی زیادہ سے زیادہ ٹائم ہمارے پاس سیو ہو. اس کے علاوہ اسموکنگ سگریٹس سب کو پتہ ہے کہ انجوریس ٹو ہیلتھ ہے، لنگ کینسر کاز کرتا ہے اور ڈیتھ ریٹس بڑھاتا ہے. پھر بھی گورنمنٹ اس سے اوپن سیل کی اجازت دیتی ہے، کیونکہ یہ فائنینشلی اسٹیبل ہے، اکنامکلی اسٹیبل ہے حکومت کے لیے، اور اوپن مارکیٹ کے لیے ہیلدی ہے. سو اوپن مارکیٹ کے لیے، فائنانس کے لیے، اکنامکس کے لیے ہم سگریٹ اسموکنگ کے لیے کے باعث جو ڈیتھس ہوتی ہیں اینولی ان کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ملٹری آپریشنز ہوتے ہیں، جو ان میں جو سویلینز کی ڈیتھس ہوتی ہیں ان کو کولیٹرل ڈیمیجز کہنا بھی ان کی ڈیتھس کی جسٹیفیکیشن ہیں، ان کے مرڈرز کی جسٹیفیکیشنز ہیں. تو جہاں ہم ان 3 کیسوں میں مرڈرز کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں تو ہم اس کیس میں کیوں نہیں جسٹیفائی کر سکتے، کیونکہ اس میں بھی مینی لاز بچی ہیں. سو یہ آرگیومنٹس پیش کریں گے ہم اینٹی پنشمنٹ کے لیے، پرو پنشمنٹ کے لیے، انہیں بیلنس کریں گے، اور ان پروز اینڈ کونس سے یہ کنکلوڈ ہوا ہے کہ اینٹی پنشمنٹ آرگیومنٹ زیادہ اسٹرانگ ہیں، سو اس کی سزا ضرور ریڈیوس ہونی چاہیے. 6 اسٹریٹجی جو ہمیں اپنانی چاہیے ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا کو بہتر طریقے سے سمجھنے کے لیے، آسانی سے سمجھنے کے لیے، وہ ہے انٹرسٹ ان نان لیگل سبجیکٹس. ایک ویسٹ انڈین رائٹر ہے، وہ کہتے ہیں وٹ ڈو دے آف کرکٹ نو ہو اونلی نو کرکٹ، یعنی کرکٹ کھیلنے والے جب کرکٹ کے ہی بارے میں جانیں تو وہ کیا جانتے ہیں، یعنی ان کو ایکسٹرا سپورٹ ایکٹیویٹیز میں بھی حصہ لینا چاہیے. سملر فار لا اسٹوڈنٹ، ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا آپ سے صرف لا سیکھنا ایکسپیکٹ نہیں کیا جائے گا.
یا لا فالو کرنا ایکسپیکٹ نہیں کیا جائے گا، بلکہ لا کو کرٹیسائز کرنا بھی ایکسپیکٹ کیا جائے گا، لا میں ریفارمز لانا بھی ایکسپیکٹ کیا جائے گا، اپنی ویوز ڈیولپ کرنا بھی ایکسپیکٹ کیا جائے گا، اور ان کے لیے آپ کو مختلف سبجیکٹ جیسے پالیٹکس، اکنامکس، ایتھکس، فلاسفی وغیرہ میں ویل اپ ہونا چاہیے۔ جیسے کوئی ایکٹ پاس ہوتا ہے، سپوز آرمی چیف ایکسٹینشن کا جو بل تھا، تو وہ کتنا ڈیموکریٹک ہے، ڈیموکریسی کو کتنا فائدہ دیتا ہے یا کتنا اینٹی ڈیموکریٹک ہے، ان پر پولیٹیکل کرٹیسزم کرنا آپ کے لیے پاسبل تب ہوگا جب آپ پولیٹکس میں اسٹرانگ ہوں گے۔ ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا آپ کو کرٹیسائز کرنا یا اپنے ویوز ڈیولپ کرنا ضروری ہے آپ کے لیے۔ یا کوئی دوسرا ایکٹ پاس ہوتا ہے یا اینول بجٹس ہوتے ہیں، تو وہ فائنینشلی کتنے ساؤنڈ ہیں یا اکنامکلی ملک کے لیے کتنا فائدہ مند ہیں، وہ بھی آپ کو اپنے ویوز دینے کے لیے اکنامکس میں ڈیولپ ہونا چاہیے۔ سو لا کے اسٹوڈنٹس کو صرف لا لیگل سبجیکٹس میں ہی نہیں بلکہ ان سے کنسرن باقی سبجیکٹس میں بھی ڈیولپ ہونا چاہیے۔ جیسے ایتھکس میں کوئی لا پاس ہو، کوئی بل پاس ہو، ایتھیکلی کتنا اسٹرانگ ہے، اگر اسٹرانگ نہیں ہے تو آپ اسے کرٹیسائز کر سکیں، اسٹرانگ ہیں تو آپ اسے ڈیفینڈ کر سکیں ان کے کرٹکس کے سامنے، ان کے کرٹکس کے اگینسٹ۔ یا ہسٹری میں کہ لا کی ہسٹری کیا ہے، ہسٹری میں لا کو کیسے جسٹیفائی کیا گیا، ڈفرینٹ پنشمنٹس کو کیسے جسٹیفائی کیا گیا، آپ کو ہسٹری میں بھی ڈیولپ ہونا چاہیے، تب بھی آگے ایک سکسیزفل لا اسٹوڈنٹ بن سکتے ہیں۔ اب کویشچن بنتا ہے کہ اگر آپ کے پاس ایسی کوالٹیز نہ ہوں تو کیا ہو؟ اگر سپوز ٹینس پلیئر ہے ایک، وہ اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ اچھی طرح نہیں کھیل سکتا، تو وہ ٹینس اسے نہیں چھوڑنا چاہیے بلکہ اسی ہاتھ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی چاہیے۔ اب سپوز آپ انہی مینشنڈ اسٹریٹجیز میں ایک آپ لیک کرتے ہیں، ایک میں سپوز آپ لاجک میں لیک کرتے ہیں، آپ لاجیکلی تھنک کرنے میں اسٹرگل کرتے ہیں، تو آپ کو پزلز، میگزینز وغیرہ سالو کرنی چاہیے، اس سے لاجیکلی آپ اسٹرانگ ہوں گے اور میٹیکیولس بھی اسی سے ہوں گے۔ دوسری یہ کہ اگر آپ کو پولیٹکس یا اکنامکس میں انٹرسٹ نہیں ہے تو آپ کو لائبریری سے بکس لینا چاہیے اور ان ایریا میں ریڈ کرنی چاہیے جہاں آپ کو ان سبجیکٹس میں انٹرسٹ ڈیولپ ہو آپ کا، اور وہ انٹرسٹ جو لا سے کنسرنڈ ہو۔ سو یہ تھا میرا آج کا لیکچر۔ آئی ہوپ آپ لوگوں نے کچھ سیکھا ہوگا، انجوائے کیا ہوگا۔ تھینک یو۔